बस में खिड़की के साथ बैठी पीछे को भागते हुए मनाज़र देखते हुए हयात को लगा कि उसकी ज़िंदगी का पहिया भी उल्टा चलना शुरू हो गया है। जब वो अपने गांव के स्टार्ट पर उतरी तो अभी वहां कोई टांगा मौजूद नहीं था। वो इंतज़ार करने लगी। इतने में एक गाड़ी गांव जाने के लिए वहां से गुजरी। ड्राइवर ने गाड़ी रोकी और उसे लिफ्ट देने की पेशकश की। वो एक सुलझा हुआ पढ़ा लिखा नौजवान दिख रहा था। हयात ने उसे कोई जवाब न दिया। इतने में एक कोचवा भी वहां आ गया। उसे देखकर गाड़ी वाले ने कहा, शेरू चाचा, ये अपने गांव की मेहमान हैं, इन्हें घर तक छोड़ कर आना। जी आदम पुत्र, आपको शिकायत नहीं होगी, शेरू कोचवा बड़े एहतराम से बोला था। आदम ने एक नज़र हयात पर डाली, जिसने एक बार भी नज़र उठाकर उसे नहीं देखा था। हयात में कोई खास बात थी जो उसे अच्छी लग रही थी। उसे क्या खबर थी कि हयात को एक ही हादसे ने इतना सजा दिया है कि वो मेहंदी लगे हाथ की तरह हो गई है। शेरू कोचवा ने उसे उसकी दादू के पास पहुंचा दिया। उसकी दादू एक जहांदीदा खातून थी, जिन्होंने ज़माने के सब रंग देख रखे थे। अपनी दादू को देखते ही हयात उनसे चिमट गई और पहली बार उसकी आंखों से चंद कतरे मोतियों के निकले, जो उसकी दादू के आंचल और दिल में जज़ब हो गए। हयात सुकून से सो गई, लेकिन उसकी दादू जाग रही थी। वो हयात को देखे जा रही थी। उसकी छठी हिस्स उसे किसी अनदेखे हादसे की खबर दे रही थी। वो कुछ पूछ के उसे मज़ीद परेशान नहीं करना चाहती थी। वक्त जख्मों को भर दिया करता है। वक्त महवे परवाज़ था। हयात आहिस्ता आहिस्ता ज़िंदगी की तरफ लौट रही थी। वो वापस शहर नहीं जाना चाहती थी। वहाँ अमीर अली था, जिसका सामना करना उसके लिए अज़ियतनाक होता, लेकिन हयात को अभी ज़िंदगी के और रंग भी देखने थे। एक दिन अचानक से उसे अपने अंदर एक और तब्दीली का एहसास हुआ। अमीर अली की कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई थी। उसका काला साया अभी भी हयात के ऊपर मंडला रहा था। हयात के अंदर एक और रूह जन्म ले चुकी थी। इस नई अज़ियत ने उसका हौसला तोड़ कर रख दिया था। वो नहीं जानती थी कि इस आजमाइश से कैसे गुजर पाएगी। अब वक्त आ गया था कि वो अपनी दादू को अपने दुख का साथी बनाती। हयात ने दादू के सामने अपना दिल खोल कर रख दिया। उसकी दादू ने उसके साथ रोई भी थी, तो उसका हौसला भी बढ़ा रही थी। हयात बोली, दादू, आप अब भी मुझसे प्यार करती हैं? दादू ने उसके माथे पर बोसा दिया और कहा, मेरी बच्ची, मैं तुमसे क्यों नफरत करूंगी भला? दादू, ये सब सुनने के बाद भी हयात हैरत ज़दा थी। अगर अपनों के साथ कोई हादसा हो जाए तो क्या हम उनसे नफरत करने लगेंगे? मेरी बच्ची, कई लोग हादसों में अपाहिज हो जाते हैं। कोई बाजू से महरूम हो जाता है और कोई बेसाखियों पे आ जाता है। क्या वो इस हकीकत के साथ जीते नहीं, जिनके पास उनके अपने होते हैं ना, जो उनको अपने सीने से लगाएं, उनके आंसू पोंछ डालें, उन्हें ज़िंदगी की तरफ वापस ले आएं, तो वो हादसों को अपनी ताकत बना लेते हैं। मेरी बच्ची, तूने किया भी क्या है कि तुमसे नफरत की जाए? तू अभी भी पाकीज़ा हो मेरी जान, इसलिए कि तुम्हारी रूह दागदार नहीं है। सोच की गंदगी रूह की गंदगी है मेरी बच्ची। इज्जतदार वही होते हैं जो किरदार के सच्चे होते हैं। हयात पुत्र, अपना मन साफ रखना। तन पर तो कोई भी कीचड़ फेंक दे
اس کی دادو اسے زندگی کا ایک راز بتا رہی تھی۔ پتر، حادثہ ہمارے بس میں نہیں ہوتا۔ حادثے کے بعد ہم کرتے کیا ہیں، یہی بڑی آزمائش ہے۔ حیات کو اسی آزمائش سے گزرنا تھا۔ اس نے کچھ سوچا اور دادو سے پوچھنے لگی، میں اس سے ملنا چاہتی ہوں، جاؤں دادو؟ حیات امیر علی کو بتانا چاہتی تھی کہ وہ اس کے گناہ کی پرورش کر رہی ہے۔ وہ اس جان کی خاطر، اپنوں کے مان کی خاطر اور اپنی پاکیزگی کے خاطر امیر علی کو قبول کرنا چاہتی تھی۔ اس حالت میں شہر جانا اس کے لیے اچھا نہیں تھا۔ اس کی دادو نے سواری کا بندوبست کیا اور وہ سیدھا فیکٹری جا کر پہنچی۔ لیکن امیر علی ابھی آفس نہیں آیا تھا۔ وہ خود اس کے گھر چلی گئی۔ گیٹ کیپر نے اندر اطلاع دی تو اس عالیشان سنگ مرمر سے اٹے بنگلے، خوبصورت بنگلے کے دروازے پر نمودار ہونے والا امیر علی نہیں تھا، بلکہ اس کا باپ تھا، کبیر علی۔ کبیر علی نے حیات سے پوچھا، کیا بات ہے لڑکی، کیوں ملنا چاہتی ہو میرے بیٹے سے؟ حیات پریشان ہو گئی۔ وہ اپنا راز یوں سر عام افشان نہیں کر سکتی تھی۔ اس نے کوئی جواب نہ دیا، لیکن کبیر علی کو روکنے والا کوئی نہیں تھا۔ اس نے اپنی بات جاری رکھی، لڑکی، اگر تم کسی ایسے خواب کی تعبیر کے لیے یہاں آئی ہو جو میرے بیٹے نے تمہارے آنکھوں میں بھی سجایا ہوگا، تو جان لو تمہارا یہ خواب ہمیشہ خواب ہی رہے گا۔ جاؤ لڑکی، جہاں سے آئی ہو واپس چلی جاؤ۔ آپ کے بیٹے نے میرے ساتھ شادی کا وعدہ کیا تھا۔ میرے پیٹ میں حیات خاموش ہو گئی۔ ہاں ہاں ہاں، تو تم بلیک میل کرنے آئی ہو مجھ کبیر علی کو؟ بولو، کیا لوگی اپنے گناہ کی قیمت؟ کبیر علی کے لیے یہ سب کھیل تھا، ایسا کھیل جس میں جیت صرف امارت کی ہوتی ہے۔ میں آپ کے بیٹے کی کزن بھی تو ہوں، حیات بولی۔ کبیر علی نے حقارت سے اسے دیکھا، گیٹ کیپر سے دروازہ بند کرنے کا کہا اور بولا، ہم باعزت لوگ ہیں لڑکی، ہم تو اپنے کتے بھی نسل دیکھ کر خریدتے ہیں۔ کیا کتے بھی اپنے مالک کی نسل دیکھ پاتے ہیں؟ دروازہ بند ہو گیا۔ حیات سنگ مرمر کی اس عمارت اور کبیر علی میں کوئی فرق کرنے سے قاصر تھی، دونوں پتھر کے تھے۔ حیات واپس گاؤں لوٹ آئی۔ وقت رینگتا رہا، حیات بوجھل ہوتی چلی گئی۔ اس کی دادو کوئی خطرہ مول لینا نہیں چاہتی تھی۔ اسے حیات کی زندگی بہت عزیز تھی۔ حیات کی صحت ایسی نہ تھی کہ اسے ایک اور جسمانی اذیت سے گزارا جاتا۔ گاؤں میں طبی سہولیات کا فقدان تھا۔ وہ دن گن گن کر گزارنے لگی۔